मेरा नाम सुमेरा है और मैं पंजाब के एक गांव की रहने वाली हूँ। मेरे वालिद का शुमार गांव के एक छोटे से जिम्मेदारों में होता है। मैं उनकी इकलौती औलाद थी, इसलिए उन्होंने मुझे पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बना दिया। मैं गायनाकोलॉजिस्ट डॉक्टर थी, इसलिए मैंने गांव में अपना क्लिनिक बना लिया। मगर वहां पर मेरा क्लिनिक कामयाब ना हुआ, क्योंकि यहाँ के ज्यादातर लोग गरीब थे और यहाँ की औरतें अपना इलाज दाई से करवाती थीं। फिर मेरे बाबा ने मुझे लाहौर शहर में अपना क्लिनिक बना दिया। यहाँ पर तो मैं खूब पैसा कमाने लगी थी, क्योंकि यहाँ मेरा क्लिनिक अच्छा खासा चल पड़ा था। मुझे नौकरी करने का शौक नहीं था, इसलिए सुबह से शाम तक मैं अपने क्लिनिक पर रहती और खलूस से दिल से लोगों का इलाज करती। मैंने अपनी रिहाइश भी लाहौर शहर में रखी हुई थी। कुछ ही अरसे में मेरी शोहरत दूर दूर तक फैल गई। मेरे क्लिनिक खोलने से पहले ही बाहर औरतों का एक हजूम लगा होता था। अब मुझ अकेली से ये क्लिनिक नहीं संभाला जाता था, इसलिए मैंने अपने पास एक खातून नर्स रख ली, जो यहाँ के करीबी इलाके से थी और बहुत ही दीनदार, नेक और पर्दा करने वाली थी। ये मेरे पास रहती तो मुझे तसल्ली रहती। किसी मरीज को चेक करने में भी कोई हिचकिचाहट ना होती थी। कुछ अरसा गुजरा तो मेरी नर्स नगीन ने मुझे बताया, आप क्लिनिक से थक कर घर जाती हैं, आपके लिए घर के काम और खाना बनाना बहुत मुश्किल होता होगा, क्यों ना मैं आपके लिए कोई काम करने वाली ले आऊं। मैंने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात होगी, रुपए पैसे की भी कमी नहीं है, तुम मुझे कोई काम करने वाली ला दो जो मेरे सारे घर के काम कर लिया करे। बेशक रिहाइश भी मेरे साथ ही रख ले, वैसे भी मैं क्वार्टर में अकेली रहती हूँ। अच्छा हो जाएगा कि कोई मेरे साथ रहेगा। कुछ अरसे बाद अम्मा अब्बा भी मेरे पास ही आ जाएंगे। उनके कामों के लिए भी एक काम करने वाली चाहिए होगी। यूं चंद ही दिनों में मेरी नर्स ने मेरे लिए काम करने वाली का बंदोबस्त कर दिया। मगर वो बड़ी दिल सोज औरत थी, बड़ी चुपचाप रहने वाली, बस खामोशी से काम करती और कमरे में जाकर सो जाती। मुझे उसने कभी तंग नहीं किया था। अलबत्ता अस्पताल में आने वाले हर केस को वो बड़ी दिलचस्पी से सुनती थी। घर आते ही मुझसे पूछती, बाजी आपका दिन कैसा रहा? तो मैं उसे सारे दिन की आप बीती सुनाती। गर्ज ये कि उसे मरीजों की कहानियां सुनने में बड़ी दिलचस्पी थी। एक दिन जबकि मैं अपने क्लिनिक में बैठी किसी काम में मसरूफ थी कि मेरे क्लिनिक के दरवाजे पर जोर जोर से शोर की आवाजें आने लगीं। आवाजें तो ऐसी थीं जैसे कोई चोरी या डकैती हो गई हो और चोर अंदर आने की कोशिश कर रहा हो। मुझे परेशानी हुई तो मैं फौरन अपने क्लिनिक से बाहर आ गई। देखा तो सिक्योरिटी गार्ड एक औरत को अंदर आने से रोक रहा था। मुझे बड़ी हैरत हुई। मैंने सिक्योरिटी वालों को डांटा तो सिक्योरिटी वालों ने मुझे बताया कि इस औरत के पास कोई फीस नहीं है, ना ही पर्ची है, ये बस आपके पास वैसे ही मिलने के लिए आना चाहती है। और जब हमने इसे रोका तो ये लड़ाई झगड़े पर उतर आई। मैंने कहा कि कोई बात नहीं, बगैर पर्ची के ही इसे मेरे कमरे में भेज दो। ये सुनकर औरत बहुत खुश हुई। वो उन लोगों से लड़ लड़ कर थक चुकी थी, चेहरा लाल सुर्ख हो चुका था, मगर देखने में किसी शरीफ घराने की लगती थी। बड़ी सी चादर में खुद को सर से पांव तक लपेट रखा था। मेरी इजाजत मिलने पर वो खुश हो गई, फौरन ही अंदर मेरे क्लिनिक में आ गई। उसे देखकर मुझे हैरत हुई थी। वो औरत हामला थी, उसने खुद को बड़ी मुश्किल से छुपा रखा था। मैंने उसको बैठते ही कहा, क्या बात है, तुम उम्मीद से हो फिर भी इन लोगों से लड़ पड़ी? तुम्हें अपने बच्चे का भी कोई ख्याल नहीं है? तुम्हारा नाम क्या है? मैंने कहा तो वो डरी सहमी सर हिलाने लगी। जी, मेरा नाम हादिया है। तो हादिया, ये बताओ तुम्हारा मसला क्या है? मैंने गौर से उसकी तरफ देखते हुए कहा था। उसकी आंखों के नीचे नील पड़े हुए थे, जिसको देखकर लगता था कि वो घरेलू तशद्दुद का निशाना भी बनी रही है। हादिया, ये तुम्हारा शोहर क्या तुम्हें मारता पीटता है? मेरी बात पर उसने नफी में सर हिला दिया और बोली, नहीं जी, मेरा शोहर तो बहुत अच्छा है, मुझे मेरे ससुर ने मारा है। उस औरत के मुंह से ये बात सुनकर मेरे तो 14 तबक रोशन हो गए थे। मुझे तो बहुत गुस्सा आया। दिल किया कि अभी पुलिस को बुलवा कर ये केस उनके हवाले कर दूं, ताकि ससुर को पता चले कि कैसे बहू पर हाथ उठाया जाता है। मगर उस औरत ने हाथ जोड़कर मुझे ये सब करने से रोक दिया। मैंने उससे कहा कि ससुर ने तुम्हें क्यों मारा? ये तो बहुत गलत बात है। क्या तुम्हारा ससुर तुम्हारे शौहर के सामने तुम्हें मारता है? हादिया मेरी बात सुनकर खामोश हो गई। जी, कभी कभी सामने भी मार देता है, मगर मेरे शौहर को फर्क नहीं पड़ता। उसे लगता है कि कसूर मेरा ही है। हादिया रोने लगी, बीबी जी, मुझे माफ कर दे, मेरे पास पैसे नहीं हैं। मैंने लोगों से सुन रखा था कि आप बहुत अच्छा इलाज करती हो,
اسی لیے میں اس امید سے آپ کے پاس آئی ہوں۔ میں نے کئی بار ڈاکٹر کے پاس جانے کی کوشش کی مگر میرے شوہر نے مجھے پیسے نہیں دیے، تو اسی لیے میں نے آج یہ سب کیا۔ تب آپ نے مجھے اندر آنے کی اجازت دی، آپ کا بہت شکریہ۔ یہ کہہ کر وہ میرے آگے ہاتھ جوڑنے لگی تو میں نے اسے روک دیا۔ خیر، پھر اس نے مجھ سے باتیں شروع کی۔ معلوم ہوا کہ وہ ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، اس کو تو 2 وقت کا کھانا بھی ٹھیک سے نہیں ملتا۔ ہادیہ، تمہیں مجھ سے کوئی پیسے چاہیے، کوئی رقم چاہیے تو بتاؤ، میں تمہاری مدد کر دیتی ہوں۔ میں نے کہا تو وہ بولی، بی بی جی آپ مجھے رقم نہ دو، بس مجھے ایک دوا دے دو۔ کس چیز کی دوا؟ بی بی جی میں تقریباً 3 ماہ سے امید سے ہوں مگر میں یہ بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی۔ میرا شوہر بیٹا چاہتا ہے اور وہ بیٹے کی خاطر مجھ پر عجیب عجیب سے تجربے کرتا ہے جس سے مجھے بڑی اذیت ہوتی ہے، مگر میں جانتی ہوں میری اس بار بھی بیٹی پیدا ہوگی اور میرا شوہر مجھے مار مار کے گھر سے نکال دے گا۔ اس سے پہلے بھی میرے ساتھ ایسے ہو چکا ہے۔ اب میرے شوہر نے کہا ہے کہ اگر تم نے اس بار بھی بیٹی پیدا کی تو میں تجھے گھر سے نکال دوں گا اور تیری باقی بیٹیوں کو بھی تجھ سے چھین لوں گا۔ ویسے بھی وہ ایک بیٹی کی شادی کر چکا ہے، وہ بھی بہت کم عمری میں بیائی گئی ہے، ایسے علاقے میں بیاہ کر بھیجا ہے کہ مجھے اس بیچاری کا سراغ تک نہیں ملا کہ وہ کہاں گئی۔ مجھے لگتا ہے اسے میرے شوہر نے بیچ دیا ہے، کیونکہ اس کی شادی کے عوض ان لوگوں نے میرے شوہر کو 50,000 روپے کی رقم ادا کی تھی۔ اب مجھے اپنی بیٹیوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے، کیونکہ ان کا باپ ان کی شادی کسی اچھی جگہ نہیں کرے گا اور یہ بیچاریاں زمانے میں رل جائیں گی۔ میں اس کی بات سن کر بہت پریشان ہوئی تھی۔ تو تم اب کیا چاہتی ہو؟ آپ میرا بچہ ختم کرنے کی دوا دے دو۔ مجھے پتا ہے کہ میرے ہاں بیٹی ہی پیدا ہوگی، آپ بے شک چیک کر کے دیکھ لو۔ مجھے پتا ہے میری بیٹی ہوگی تو میرا شوہر مار مار کے مجھے ختم کر دے گا اور پتہ نہیں کہ میں زندہ بچوں گی بھی یا نہیں، اور میری بیٹی جو پیدا ہوگی اس کا نہ جانے کیا حشر کرے گا۔ میں نے ہادیہ کو تسلی دی، ارے بھائی کیا پتا اس بار تمہارا بیٹا پیدا ہو جائے۔ اب وہ باضد ہو گئی کہ مجھے یہ بتا دو کہ میرا بچہ ہوگا یا بچی۔ اگر بیٹی ہوئی تو میں اسے ابھی اسی وقت ختم کر دوں گی، ضائع کر دوں گی، اگر بیٹا ہوا تو رکھ لوں گی۔ میں نے کہا بی بی بیٹا ہوگا یا بیٹی اس بات کا پتہ تو چوتھے مہینے ہی چلے گا۔ البتہ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ اگر تمہاری بیٹی ہوئی تو میں تمہیں بچہ ضائع کرنے کی دوا ضرور دوں گی، لیکن تم حوصلہ رکھو، اب تم 1 مہینے کے بعد آنا، کیا پتہ تمہارا بیٹا ہو، تمہارے شوہر کے سارے گلے ختم ہو جائیں۔ میری بات سن کر وہ پر امید ہو گئی۔ میں نے اس سے کچھ باقی مسائل بھی پوچھے جو صرف بیٹے کی بار ہی ہوتے ہیں۔ اس نے بتایا کہ ایسا ہی ہے۔ ان سب نشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اسے بڑی امید دی تھی کہ تمہارا بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ خیر سے وہ چلی گئی تو میں سوچنے لگی اس دنیا میں کیسے کیسے لوگ بستے ہیں۔ میرے دماغ میں کافی عرصہ وہی عورت گھومتی رہی۔ میں نے سیکورٹی گارڈ کو بھی کہہ دیا تھا کہ اگلی بار اگر یہ خاتون آئے تو ان کو بغیر پرچی کے ہی میرے پاس لے آنا۔ ٹھیک 1 مہینہ گزرا تو ہادیہ دوبارہ آئی، کہنے لگی کہ آپ نے مجھے مہینے کے بعد آنے کا کہا تھا، اب آپ مجھے چیک کر کے بتا دیں۔ میں نے اس کا الٹرا ساؤنڈ کیا، بدقسمتی سے اس بار بھی اس کے ہاں بیٹی ہی پیدا ہونے والی تھی۔ میں نے اسے سچ بتا دیا تو وہ رونے لگی، میری منتیں کرنے لگی، میرے پاؤں پڑ گئی، بولی کہ یہ بچی ضائع کر دو، اب اگر میرے شوہر کو پتہ چلا تو وہ میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس نے بڑی نا امیدی سے کہا تھا، دیکھو ہادیہ 4 مہینے کے بعد بچہ ضائع کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اس سے تمہاری جان کو بھی خطرہ ہوگا، البتہ تم ایسا کر سکتی ہو کہ تم اپنا یہ بچہ مجھے دے دو، میں اسے اپنے پاس رکھوں گی، اسے پالوں گی، مطلب اب تمہارا علاج میں کروں گی، تمہیں ہسپتال میں رکھوں گی، بیٹی ہوگی تو مجھے دے دینا، میں تمہارے شوہر سے کہہ دوں گی کہ بچی پیدا ہوئی تھی اور مر گئی ہے، ظاہر ہے اسے بیٹیوں سے کوئی دلچسپی تو ہے نہیں، تو اسے میں لے جاؤں گی، تمہاری جان بھی بچ جائے گی، تمہارے سر پر کسی معصوم جان کے قتل کا الزام بھی نہیں رہے گا۔ ہادیہ میری بات سن کر کچھ پریشان سی ہوئی، لیکن پھر تھوڑی ہی دیر میں مان گئی، بولی کہ ایسا ٹھیک ہے، میں بھی اپنی بچی کو مارنا نہیں چاہتی، لیکن اپنے شوہر کے ڈر کی وجہ سے میں اپنی بچی کو رکھ کر اس کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی۔ میں نے اس سے وعدہ کیا تمہارا سارا خرچہ میں ادا کروں گی، بس تم کچھ عرصہ صبر کرو
اور جب تمہاری بچی پیدا ہو جائے گی تو مجھے دے دینا، میں تو ویسے بھی کسی بچی کی تلاش میں ہوں جسے میں پال کر بڑا کر سکوں، کیونکہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ میں نے یہ بات ہادیہ کو بتائی تو میری آنکھوں میں بھی آنسو جھلملانے لگے۔ بہت پہلے میرا دل ٹوٹ چکا تھا، میڈیکل کے سیکنڈ ایئر کی ہی بات ہے، جب میں نے ایک شخص کو اپنا دل دیا تھا اور اس نے مجھے پامال کر کے رکھ دیا۔ بعض اوقات تو مجھے خود پر یقین نہیں آتا تھا کہ مجھ سے اتنا بڑا گناہ بھی ہوا تھا، مگر اب میں سب کچھ بھلا کر زندگی میں آگے بڑھ چکی تھی، سو شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ تمہاری بچی کو میں اپنے پاس رکھوں گی۔ وہ عورت بڑی خوش ہوئی، بولی کہ میں 8ویں مہینے میں آپ کے پاس آؤں گی، آپ میرا علاج کیجیے گا، پھر بچی آپ کی ہو جائے گی تو میں ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جاؤں گی۔ میں نے اسے امید دیکھ کر گھر بھیج دیا، لیکن آج میں گھر آئی تو میرا دل بھرا ہوا تھا۔ گھر آتے ہی میری کام والی چائے لے کر میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے آج اس کے ساتھ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کیا، بتایا کہ کیا ہوا تھا میرے ساتھ، اور آج میں نے ایک عورت کی بچی پالنے کی ذمہ داری لے لی ہے۔ میری بات سن کر وہ خوش ہونے لگی، پھر نہ جانے کیا ہوا وہ چونک پڑی، کہنے لگی بی بی جی حالات بہت خراب ہیں، کہیں وہ عورت دھوکے باز تو نہیں ہے۔ میں نے اسے یقین دلایا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کچھ اور بھی چیزیں تھیں جو مجھ سے میری کام والی نے پوچھی تو میں نے اس کو بتا دی۔ اس نے مجھے امید دلائی کہ وہ بھی بچی کا بہت خیال رکھے گی، سو میں کوشش کروں کہ کسی نہ کسی طرح اس بچی کو گھر ہی لے آؤں۔ اب میں روز اسی عورت کے بارے میں سوچتی، وقت کب گزر گیا کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ وہ عورت میرے کلینک میں اپنے آخری دنوں میں داخل ہو گئی تھی۔ اس کے شوہر نے بھی اس کو اجازت دے رکھی تھی، کیونکہ اس کا شوہر اس پر کوئی خرچہ نہیں کرنا چاہتا تھا اور سارا خرچہ میں نے ہی اٹھایا تھا۔ میں نے اس کو ہسپتال میں داخل کیا، اس کا بہت خیال رکھا۔ بالآخر 1 مہینے بعد جب اس نے اپنی بچی پیدا کی تو میری خوشی کی انتہا نہ تھی، مگر ابھی بچی لیبر روم میں ہی تھی کہ ہادیہ نے رونا دھونا مچا دیا۔ خدا کے لیے بی بی جی میری بچی کو میرے سامنے مت لانا، اسے جلدی سے گھر بھجوا دو۔ اگر میرے شوہر کو پتا چلا کہ میری بچی زندہ ہے تو وہ اسے چھیننے کی کوشش کرے گا، یقیناً اس کی جان لے لے گا۔ میں نے بھی ہادیہ کو اس طرح چلاتے ہوئے اور ڈرتے ہوئے دیکھا تو اپنی نرس نگین کے ہاتھ بچی اپنے گھر بھجوا دی۔ ویسے بھی میری کام کرنے والی کو پہلے سے ہی سب کچھ معلوم تھا کہ آج بچے کے پیدا ہونے کا دن ہے، تو میں نے اس کے لیے کچھ کپڑے کھلونے وغیرہ لا رکھے تھے۔ یہ ساری خریداری میں نے اپنی کام والی کے ساتھ ہی کی تھی۔ بے فکر ہو کر میں نے نگین کو وہ بچی تھما دی، یوں وہ بچی 1 گھنٹے میں میرے گھر پہنچ گئی۔ مجھے بے حد اطمینان تھا۔ وہ عورت بھی میرا شکریہ ادا کرنے لگی اور بولی کہ آپ نے میری بہت مدد کی، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ میں یہ باتیں ہی کر رہی تھی کہ اس کا شوہر کمرے میں داخل ہوا۔ اچانک سے وہ اپنے شوہر کو دیکھ کر ڈر سی گئی۔ میں نے اس کے شوہر کو بڑے ہی سخت لہجے میں بتایا، آپ کی مردہ بیٹی پیدا ہوئی ہے، آپ نے اپنی بیوی کا بالکل بھی خیال نہیں رکھا، اسے کچھ کھلایا پلایا نہیں، اسی وجہ سے ہم بچی کو بچا نہیں سکے۔ وہ آدمی بڑا ہی سخت مزاج کا تھا، بولا کہ اچھا ہوا مری ہوئی پیدا ہوئی، ورنہ تو میں ہی مار دیتا۔ مجھے اس شخص کے ارادوں پر بہت حیرت ہوئی تھی، کیونکہ ایسا کبھی کسی کو میں نے کہتے نہیں سنا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کی جان لے لے۔ خیر وہ شخص چلا گیا۔ اس عورت نے بھی میرا شکریہ ادا کیا۔ وہ بولی میری بیٹی کا خیال رکھنا، میں دوبارہ نہ جانے آپ سے ملوں یا نہ ملوں، میری بچی آپ کے پاس رہے گی، خدا کرے کہ وہ ہمیشہ خوش رہے۔ یہ کہہ کر وہ ہسپتال سے ڈسچارج ہو گئی۔ میں بھی سارا دن یہی سوچتی رہی کہ گھر جاؤں گی تو بچی سے ملوں گی، اسے گلے لگاؤں گی، اس کی پرورش اچھے طریقے سے کرنا شروع کروں گی۔ رات کے تقریباً 7 بجے جب میں کلینک سے نکلی تو میرا دل نہ جانے کیوں زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میری چھٹی حس مجھے خبردار کر رہی تھی کہ کچھ غلط ہونے والا ہے۔ میں اپنی گاڑی خود ڈرائیو کیا کرتی تھی۔ کلینک سے نکلی اور ابھی راستے میں ہی تھی کہ کسی نے میری گاڑی کے آگے آ کر اپنی موٹر سائیکل روک دی۔ یہ دیکھ کر میں ڈر گئی تھی۔ عموماً ایسے واقعات تبھی ہوتے تھے جب کوئی ڈاکو لوٹنے کا ارادہ رکھتا ہو۔ میں تو یہ سب دیکھنے کی ہمت نہیں رکھتی تھی، مگر آج یہ صورتحال پیش آ گئی تھی۔ میں نے بھی گاڑی روک دی۔ سامنے والا شخص بہت خطرناک لگ رہا تھا۔ میں نے گاڑی روکی تو وہ بائک سے اتر کر میرے پاس آیا اور بولا بی بی تم نے ہماری معصوم بچی کو اپنے گھر میں کیوں چھپا رکھا ہے؟ کیا مطلب بچی کو چھپا رکھا ہے؟
मैं ऐसा क्यों करूंगी? मैंने घबराते हुए कहा, मैं सब जानता हूँ, मेरे सामने चालाकी करने की कोशिश मत करना। उसने मुझे जान लेने की धमकी दी तो मैंने कहा, मैं किसी की बच्ची खुद से क्यों रखूंगी? मेरे पास कई लोग आते हैं, मैं तो उनकी मदद करती हूँ। ऐसे ही एक औरत आई थी, उसने मुझे कहा था कि अगर उसकी बच्ची जिंदा पैदा हुई तो वो अपने शोहर के हाथों खुद भी अपनी जान गंवा बैठेगी और अपने बच्चे की भी जान दे बैठेगी। बस इसीलिए मैं उस बच्ची को अपने घर ले गई हूँ। मैं उसे पालना चाहती हूँ। मैं कोई गैर इखलाकी या फिर गैर कानूनी काम नहीं कर रही। मैंने उस बच्ची की माँ से इजाजत लेकर उसे अपने घर भेजा है। आप समझने की कोशिश करें। मेरी बात सुनकर वो आदमी बोला, मेरा दिमाग पहले ही घूमा हुआ है, तुम मुझे और मत उलझाओ, बस मुझे अपने घर ले चलो। मैं उस बच्ची को लेकर वापस अपने घर जाऊंगा। उस बच्ची के बारे में तुम्हें कुछ भी हकीकत मालूम नहीं है, इसलिए तुम हमारे मामलात में दखल अंदाजी मत करो। मैं बहुत डर गई थी उस आदमी की बातों से। वो आदमी मेरी गाड़ी में ही बैठ गया। उसने बाइक सड़क के किनारे खड़ी की और लॉक लगा दिया और बोला, चलो मुझे अपने घर ले चलो। मेरा दिल बुरी तरह से कांप रहा था। खुदा जाने कि मैंने उस वक्त ड्राइविंग कैसे की। मेरा घर आधे घंटे की दूरी पर था, मगर मुझे घर पहुंचने में 1 घंटा लग गया था। वो आदमी पीछे बैठा मुसलसल मुझे धमकी आमेज बातें कर रहा था, जबकि मेरा सांस खुश्क हो चुका था। उस घर में तो मेरी अम्मा अब्बा भी नहीं थे, ना ही कोई और मर्द मेरी हिफाजत के लिए यहाँ मौजूद था। मेरा दिल किसी सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था। मैंने चलती गाड़ी में अपनी नौकरानी के नंबर पर एक मैसेज कर दिया था कि तुम बच्ची को कहीं छुपा लो और अपनी हिफाजत के लिए पुलिस को कॉल कर दो। मेरी नौकरानी मैट्रिक पास थी, वो मैसेज वगैरह पढ़ लेती थी। जब मैंने घर के आगे गाड़ी रोकी तो वो आदमी बोला, चलो जाकर बच्ची को ले आओ या फिर मैं तुम्हारे साथ चलूं, और हाँ, चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना। मैंने उस आदमी से 2 मिनट की मोहलत मांगी और अंदर आ गई। घर में मेरी काम वाली और बच्ची गायब थी, यानी कि मेरा मैसेज काम कर गया था। मगर अभी तक पुलिस नहीं आई थी, इसलिए मैंने उस आदमी के सामने नया ड्रामा शुरू कर दिया। मैं फौरन से भागती हुई बाहर आई। मेरी आंखों में आंसू थे। उस आदमी के आगे हाथ जोड़ने लगी, खुदा के लिए मुझे माफ कर दो, मैंने उस बच्ची को कहीं गायब नहीं किया, वो खुद कहीं चली गई है। वो आदमी चिल्लाते हुए बोला, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? भला एक दिन की बच्ची खुद कैसे कहीं जा सकती है? तुम इन्हें उसे कहीं रखा हुआ होगा, जल्दी बताओ। उस आदमी ने चीख सी मारी तो मैं डर गई। भाई, तुम बेशक मेरा सारा घर छान मारो, मेरे घर में एक नौकरानी रखी थी, नर्स के हाथों मैंने बच्ची को यहाँ भिजवाया था। तुम खुदा के लिए ऐसा मत करो, मेरे लिए मुसीबत खड़ी ना करो। यहाँ लोग मुझे जानते हैं, तुम्हें मैं सब कुछ बताने को तैयार हूँ। वो आदमी मेरे रोने धोने पर नरम पड़ गया। तब मैंने उससे पूछा कि उस बच्ची के पीछे सब लोग इतने क्यों परेशान हैं, जबकि उस बच्ची की माँ तो ये कह रही थी कि उसके शोहर ने उसको मारा है। वो अब कभी भी अपनी बच्ची को अपने घर नहीं ले जा सकती। शोहर को भी मैंने कहा था कि तुम्हारी बच्ची मुर्दा पैदा हुई है। मेरी बात सुनकर वो आदमी चिल्ला उठा कि ये सब झूठ है, हमने उसको बच्ची को मारने की धमकी कभी नहीं दी, वो खुद ही अपनी हरकतों की वजह से इस हाल को पहुंची है। ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई। क्या उस औरत ने मुझसे झूठ बोला था? जी हाँ, उसने झूठ बोला। असल में हम लोग एक पीर घराने से ताल्लुक रखते हैं, हम अपनी औरतों पर जुल्म नहीं करते। ये औरत जो आपके पास आई थी वो मेरी बहन है, उसने अपनी मर्जी से शादी की है। हमने उसे बहुत रोका कि कुछ अरसा ठहर जाओ, हम तुम्हारी शादी खुद करेंगे, मगर वो ना मानी और हमारे एक गरीब अजीज से शादी कर ली। हमारी बहन ने हम सबको धोखा दिया और अब जबकि बच्ची पैदा हुई है तो वो अस्पताल में दे आई है, जबकि उस बच्चे के बारे में हमारे पीरों का कहना है कि ये बच्ची बड़ी ही नसीबों वाली है, बड़ी होकर ये हमारे खानदान का नाम रोशन करेगी। मगर मेरी बहन ने झूठ बोलकर ये बच्ची आपको दे दी है, क्योंकि उन लोगों के पास खाने पीने के पैसे नहीं हैं। ये बच्ची मैं हर हाल में अपने साथ ले जाऊंगा। अभी वो आदमी यही बातें बता रहा था कि मेरे दरवाजे पर पुलिस आ गई और साथ में मेरी नौकरानी और बच्ची भी आ गई। मैंने सारी बात पुलिस वालों को बता दी। पुलिस वालों ने उसी वक्त उस बच्ची के वालिदैन को बुला लिया और सारी तफ्तीशें करने के बाद ये पता चला कि बच्ची के वालिदैन झूठे हैं, उन्होंने सब झूठ बोला था। वो गुर्बत की वजह से अपनी बच्ची से जान छुड़वाना चाहते थे, जबकि उस बच्ची के खानदान वाले उसको अपने साथ ले जाना चाहते थे। वो अपना खून किसी को भी नहीं देना चाहते थे,
काफी देर बहस करने के बाद पुलिस वालों ने उन सबकी सुलह करवा दी, बच्ची को माँ के हवाले किया और उस बच्ची के वालिदैन ने सबसे माफी मांगी। फिर उस आदमी ने मुझसे भी माफी मांगी जिसने मुझे हरासा करने की कोशिश की थी। उसका तरीका तो गलत था, मगर मैंने अल्लाह के वास्ते उसे माफ कर दिया। पुलिस ने सुलहनामा लिखवाया, उस पर सबके दस्तखत और अंगूठे लगवाए और फिर वो सब यहाँ से चले गए। उस बच्ची को भी अपने साथ ले गए। बच्ची के जाते ही मैं बहुत उदास हो गई। मैं सारी रात सो न सकी। अगले रोज मेरे वालिदैन आ गए। वो मुझे कब से शादी का कह रहे थे, मगर मैंने शादी ना करने का फैसला किया था। मगर अब मैंने अपना फैसला बदला और शादी के लिए हाँ कर दी थी। आज मेरी शादी को 5 साल गुजर गए हैं। मेरे 2 बच्चे हैं। शोहर भी बहुत प्यार करने वाला मिला है। मगर मैं जब भी ये वाकया याद करती हूँ तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। सच कहते हैं कि जब औरत को बहुत ज्यादा डराया धमकाया जाता है तो वो इंतहाई कदम उठा लेती है।